अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद सकलान है। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल MSO। आज हम शुरू करने जा रहे हैं दुल्हन बनी डैन, उर्दू की बहुत ही खूबसूरत कहानी। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें। आज हम शुरू करेंगे कहानी का पार्ट नंबर 1। ये कहानी 30 साल ड्यूड नामी शख्स के गिर्द घूमती है, जो शक्ल व सूरत से नहायत मासूम और हसीन दिखाई देता था। वो एक प्रोग्रामर था और एक IT कंपनी में काम करता था। ड्यूड का छोटा सा ख़ानदान था, जिसमें उसके वालिदैन और 2 छोटी बहनें शामिल थीं। इसके वालिदैन सिमथ और डयाना एक छोटा सा कैफ़े चलाते थे। इसकी छोटी बहनें एली और आना, जिनकी उम्र में सिर्फ 2 साल का फ़र्क था, यूनिवर्सिटी में पढ़ती थीं। ड्यूड के साथ एक खौफनाक वाक़या पेश आया, जो इसकी और इसके घर वालों की ज़िंदगी पर गहरे असरात छोड़ गया। ड्यूड की आपबीती बहुत दर्दनाक थी। उसकी आपबीती उसकी ज़बानी पढ़िए। मेरा नाम ड्यूड है और मैं अपने साथ पेश आने वाला एक खौफनाक और दर्दनाक वाक़या आपके रूबरू पेश करना चाहता हूँ। इस वाक़ये को 2 साल गुजर चुके हैं, लेकिन जब भी इस वाक़ये का ख्याल मेरे जहन में आता है तो मेरे पूरे जिस्म में कपकपी तारी हो जाती है। वो काली सर्द बर्फीली रात और वो सुनसान डरावना घना जंगल, जहाँ से एक दर्दनाक वाक़ये की शुरुआत हुई। हुआ कुछ यूं कि एक दिन ऑफिस में काम करते करते मुझे बहुत देर हो गई। आमतौर पर मैं ज़्यादा देर काम नहीं करता था, लेकिन चूँकि नया साल शुरू होने वाला था और बॉस ने हमारे पिछले साल की बेहतरीन कारकर्दगी की बिना पर हमारी प्रमोशन करना वादा किया था, इसलिए अपनी प्रमोशन को यकीनी बनाने के लिए मैं ज़्यादा मेहनत कर रहा था। मैंने जब घड़ी पर निगाह डाली तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। मैं काम में इतना मगन था कि कब रात के 12 बज गए पता ही नहीं चला। मैं फ़ौरन अपने कैबिन से बाहर निकला। बाहर जाकर पता चला कि सब लोग अपने काम निपटा कर घरों को जा चुके हैं। सिर्फ बॉस के केबिन से अब्बास और उनके एक बेहतरीन दोस्त की गप्पे मारने की आवाज़ें आ रही थीं, लेकिन वो दूसरी मंजिल पर थे, जबकि मैं पहली मंजिल पर खड़ा था और पहली मंजिल वीरान पड़ी थी। वर्कर्स की अदम मौजूदगी में पूरा ऑफिस एक सुनसान और डरावना मंजर पेश कर रहा था। ऑफिस में छाए सन्नाटे की वजह से मेरे जिस्म में सर्दी की एक लहर दौड़ गई। मैं दोबारा अपने कैबिन की तरफ भागा, गाड़ी की चाबी, लैपटॉप, मोबाइल और ज़रूरी सामान लिया और ऑफिस से बाहर आ गया। सिक्योरिटी गार्ड ने इतनी रात को मुझे वहां पाया तो हैरानगी का इजहार किया और बोला, ड्यूड सर, आज क्या हो गया? आपको इतनी देर कैसे हो गई आज? जहाँ तक मुझे याद है आपको कई साल हो गए हैं यहाँ काम करते हुए, लेकिन आप हमेशा सूरज ढलने से पहले ही घर चले जाते हैं। मैंने कंधे अचकाए, हाँ देर तो काफ़ी हो गई है। दरअसल नया साल शुरू होने वाला है और इस साल की कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए मेरे पास सिर्फ चंद दिन हैं, तो बस इन बचे चंद दिनों को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करना चाहता हूँ ताकि अपनी प्रमोशन पक्की कर सकूं। सिक्योरिटी गार्ड खुशनुमा लहजे में बोला, अच्छा सर, ये बात है, चलें, खुदावंद आपको कामयाब करे। इसके खूबसूरत अल्फाज सुनकर मेरे चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट फैल गई। मैंने इसे इसी मुस्कुराहट के साथ अलविदा कहा और वहाँ से अपनी गाड़ी की जानिब चल दिया। पार्किंग में खड़ी गाड़ी को अनलॉक किया और स्टार्ट करके घर की जानिब रवां दवा हो गया। मैंने इस दिन काफ़ी ज़्यादा काम निपटाया, इसी वजह से मैं काफ़ी सुकून महसूस कर रहा था। इसी रात को लुत्फ़ का रंग देने के लिए मैंने म्यूज़िक चला दिया और साथ साथ खुद भी गाना गाने लगा। ऑफिस से घर वापसी पर मुझे एक ऐसी सड़क लेनी पड़ती थी जो एक सुनसान जंगल से होकर गुजरती थी। मैं चूँकि सूरज ढलने से पहले ही आ जाता था, इसलिए कभी इस जंगल से खौफ महसूस न हुआ था और ना ही कभी मैंने इस जंगल में कोई ऐसी चीज़ देखी थी जो कि मुझे डराने का बायस बनती। मैं म्यूज़िक में मगन था कि अचानक मेरी गाड़ी की लाइट जंगल की तरफ जाती हुई सड़क पर पड़ी और मैं बेसाख्ता रुक गया। मैं काफ़ी तवील सफ़र तय कर चुका था। अब मेरी गाड़ी इस सुनसान जंगल के ऐन सामने खड़ी थी। इसी जंगल से गुजरकर अब मुझे अपने घर जाना था,
لیکن نہ جانے ایک عجیب سے خوف نے میرے دلوں کو اپنے شکنجے میں لے لیا اور میرا دل جنگل کے اندر داخل ہونے پر آمادہ نہ ہوا۔ دراصل باہر سے جنگل ایک خوفناک ڈراؤنا منظر پیش کر رہا تھا، اور اوپر سے دسمبر کے مہینے میں ہونے والی برف باری اور ریخ بستہ ہواؤں نے منظر مزید ڈراؤنا کر دیا تھا۔ کافی دیر تک کسی اور گاڑی کے آنے کا انتظار کرتا رہا کہ شاید کوئی اس سڑک سے ہو کر جائے تو میں بھی اس کے ساتھ ہی جنگل کا خوفناک راستہ پار کر لوں گا۔ آدھا گھنٹہ انتظار کرنے کے بعد آخر میں نے گاڑی جنگل میں داخل کر دی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ فل سپیڈ میں گاڑی جنگل کے اندر دوڑا دی۔ چونکہ مسلسل برف باری ہو رہی تھی اس لیے دور کا منظر کچھ صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ تیز گاڑی چلانے کا مقصد جلد از جلد اس جنگل سے باہر نکلنا تھا۔ اسی جلد بازی میں اچانک کوئی چیز میری گاڑی سے ٹکرائی۔ برف باری کی وجہ سے مجھے کچھ صاف دکھائی نہ دیا کہ آخر میری گاڑی سے کوئی جانور ٹکرایا تھا یا انسان، لیکن میں نے فوراً گاڑی روک دی۔ مجھ میں گاڑی سے باہر نکل کر دیکھنے کی ہمت نہ تھی، لیکن یہ جانے بنا کہ میری گاڑی سے کون ٹکرایا تھا اور وہ زندہ تھا بھی یا نہیں، وہاں سے گاڑی دوڑا کر نکلنا بے وقوفی تھی۔ آخر 5 منٹ شش و پنج میں مبتلا ہونے کے بعد میں نے اپنے ذہن میں بکھرے ہوئے ڈراؤنے خیالات کو سمیٹا اور خود کو باہر نکلنے پر آمادہ کیا۔ میں نے گاڑی کو بند نہ کیا اور موبائل ٹارچ آن کر کے کپ کپاتے ہاتھوں سے گاڑی کا دروازہ کھولا، لرزتے قدموں سے گاڑی سے نیچے اترا اور آگے کی جانب چلتا گیا۔ کافی آگے تک جانے کے بعد بھی مجھے وہاں پر کوئی انسان یا جانور دکھائی نہ دیا۔ جنگل کا خوفناک منظر دیکھ کر میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا۔ دور دور تک موبائل کی ٹارچ کی لائٹ دوڑائی لیکن کوئی دکھائی نہ دیا۔ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ کوئی چیز میری گاڑی سے ٹکرائی ضرور تھی، اور اگر ٹکرائی تھی تو اس کا مردہ یا زخمی جسم یہیں کہیں پڑا ہونا چاہیے تھا۔ حیرت اور خوف کے مارے میری آنکھیں پھٹ رہی تھیں کہ کوئی چیز میری گاڑی سے ٹکرائی تھی، لیکن آخر وہ کہاں گئی؟ میرا جسم ٹھنڈا پڑ گیا اور میں کپ کپاہٹ طاری ہو گئی۔ خوف کے مارے میں اپنے جسم کو وہاں سے ہلا نہیں پا رہا۔ محسوس ہوتا تھا کہ جیسے میرے پیر زمین کے اندر دھس گئے ہوں اور میں نے ایک لمبا سانس لے کر خود کو تسلی دی اور گاڑی کی جانب مڑنے کا فیصلہ کیا۔ جو ہی میں پیچھے کی جانب مڑا، ایک حسین اور نوجوان لڑکی کو سفید فراق اور چمکیلی ٹائٹس زین تن کیے ہوئے اپنے سامنے کھڑا پایا۔ اسے دیکھتے ہی میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، چہرہ زرد پڑ گیا، آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، پورا جسم مفلوج ہو گیا اور آواز گلے میں اٹک گئی۔ وہ میرے سامنے کھڑے مجھے ایسے تکے جا رہی تھی جیسے شکار کرنے سے پہلے ایک شکاری اپنے شکار کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھتا ہے۔ اچانک مجھے دیکھ کر وہ مسکرانے لگی۔ اس کو مسکراتے دیکھ کر میرا دماغ خوف کے بوجھ سے پھٹنے لگا اور دل اتنا زور زور سے دھڑکنے لگا کہ میں اپنے دل کی دھڑکن کی آواز سن سکتا تھا۔ میں نے چیخنا چاہا لیکن چیخ نہ سکا۔ شدید برف باری کے باوجود میرا جسم پسینے سے شرابور ہو گیا اور میری پیشانی سے پسینے کے قطرے ٹپکنے لگے۔ میری توقع کے برعکس اس لڑکی نے میرے سینے پر ہاتھ رکھا اور خوشنما لہجے میں بولی، کیا ہوا ہے حسین نوجوان؟ تم اتنا گھبرا کیوں رہے ہو؟ مجھے دیکھ کر تمہاری حالت تو اتنی خراب ہو گئی ہے جیسے کسی بھوت یا چڑیل کو دیکھ لیا ہو۔ فکر مت کرو، میں کوئی ڈین یا چڑیل نہیں جو تمہیں کھا جائے گی۔ میری طرف سے کوئی ریاکشن نہ پا کر وہ خاموش ہو گئی۔ اس کی باتیں سن کر میرے حواس بحال ہوئے اور میں نے کب سے روکا ہوا سانس باہر نکالا۔ میں نے اپنی درد سے پھٹتی ہوئی آنکھیں بند کر لیں اور بے ساختہ زمین پر نیچے بیٹھ گیا۔ میرے دماغ پر عجیب سا بوجھ سوار تھا جس کی وجہ سے میرا سر چکرانے لگا۔ مجھے نیچے بیٹھنے دیکھ کر وہ لڑکی بھی میرے ساتھ نیچے بیٹھ گئی اور پیار سے میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے پوچھا، کیا ہوا، تم اتنے پریشان کیوں ہو؟ اس نے میرا دوسرا ہاتھ اپنے دوسرے ہاتھ میں لیا اور میری آنکھوں میں دیکھ کر کہنے لگی، میں نے کہا نا کہ میں کوئی ڈین یا چڑیل نہیں ہوں۔ تم خود مجھے غور سے دیکھو، کیا میں کسی بھی اینگل سے کوئی ڈین یا چڑیل لگتی ہوں؟ میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا، بس نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ میرے اور قریب آئی اور اپنی جیب سے ایک رومال نکال کر میرا پسینہ پوچھنے لگی۔ میں حیران و پریشان یہ بات سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر اس انسان جنگل میں ایک حسین لڑکی کیا کر رہی تھی۔ میں نے اسے بات کرنا چاہی لیکن میری آواز ابھی بھی گلے میں اٹکی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے سارے خوف و ہراس کو اپنے دل سے نہیں نکال پا رہا تھا۔
आखिरकार मैंने खुद को इससे बात करने पर मजबूर किया। मैंने एक लंबा सांस लिया और इससे पूछा, तुम कौन हो और इस काली सर्द बर्फीली रात में इस सुनसान जंगल में क्या कर रही हो? मेरी बात सुनकर उसकी आंखों से आंसू छलकने लगे। वो बोली, मैं अपनी सौतीली माँ के रहम करम पर नहीं जीना चाहती थी, इसलिए घर से बाहर निकली। घर से भागते हुए मुझे मेरी माँ ने देख लिया था, इसलिए इसने मेरे 2 सौतेले भाइयों को मेरे पीछे लगा दिया। इनके डर से भागते हुए मैं जंगल में घुस गई। मुझे जंगल में घुसता देख मेरे दोनों भाइयों ने मेरा पीछा करना छोड़ दिया। वो बात करते करते मेरे तासुरात देखने के लिए रुकी कि आया कि मैं इसकी बात सुन भी रहा हूँ या नहीं। वो मुझे देखे जा रही थी कि शायद मैं कोई बात करूँ, लेकिन अभी भी आवाज़ नहीं निकाल पा रहा था। आखिर मैंने निहायत धीमे लहजे में कहा, आगे बताओ क्या हुआ था? उसने मेरी तरफ मुस्कुरा कर देखा और अपनी बात वहाँ से जारी की जहाँ से इसने बात अधूरी छोड़ी थी। मैंने इसलिए जंगल से बाहर निकलना मुनासिब न समझा कि हो सकता है वो अभी भी मेरी ताक में बाहर खड़े हों। मैं जंगल में मज़ीद आगे की जानिब चलती गई और इस जंगल को खो गई। काफ़ी देर बाद वहाँ भटकने के बाद मुझे जंगल से बाहर निकलने का कोई रास्ता दिखाई ना दिया, इसलिए मैं इस उम्मीद में इस सड़क पर अपना सामान रख कर बैठ गई कि यहाँ से शायद कोई गाड़ी गुजरे और मैं इससे मदद तलब कर सकूँ। तुम्हारी गाड़ी मेरे सामान से ही टकराई थी, जिसकी वजह से मेरा सामान उछल कर दूर झाड़ियों में जा गिरा। तुम्हारी इस कदर तेज़ रफ्तारी से डर कर मैं छुप गई थी, लेकिन तुम्हें डरा हुआ पाकर मैंने बाहर निकलने की हिम्मत की और मुझे खुशी है कि मैंने ऐसा किया। कहानी अभी जारी है। हर हफ्ते इसकी एपिसोड आएगी, मुकम्मल कहानी शेयर की जाएगी। इस तरह की और कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए